لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله صالحا من ذكر أو أنثى فهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نعمة اللہ جل مجدہ الکریم دی حمد و ثنا حضور سید العالمین امام الاولین والآخرین خاتم النبیین رسول مختار شفیع روز شمار حبیب پروردگار احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم آپ دی بارگاہ ناز وچ بے حد تو حساب درود و سلام اللہ کریم دی حضور دعائے اج دی با برکت اور با مقصد بزم دے صدقے اسلام نو غلبہ مسلماناں نو عزت و وقار اہل ایمان و اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے رب ذوالجلال اس بزم دے صدقے مرحومین مسلمانہ دے درجات وچ بلندی بالخصوص استاد العلماء درویش اہل سنت حضرت علامہ مولانا حافظ محمد ابراہیم خان صاحب دے درجات وچ بلندی عطا فرمائے رب ذوالجلال ہر بے اولاد نو نیک صالح نرینہ اولاد ہر بے گناہ قیدی نو رہائی ہر مقروض نو قرض تو نجات خالق کائنات رزق حلال دی تلاش وچ اندرون و بیرون ملک ہر فرد نو رزق وچ خیر و برکات نصیب فرمائے خالق کائنات مادر وطن پاکستان نو معاشی تجارتی اقتصادی ترقیاں امن و استحکام دی برکات نظام مصطفیٰ دی بہار نصیب فرمائے اور سنو سارے انو بحثیت مسلمان اپنی زندگی دے مقاصد ول بڑھ کے خالق کائنات دے حضور بارگاہ محمدی وچ سرخرو فرمائے فاضل جلیل مناظر اسلام علامہ مفتی محمد عرفان الحق صاحب آپ دے والد گرامی دی اس تعزیتی نشست اندر میری اور تواڈی حاضری ہے جنہاں جو ساڈے جو جنہاں دے والدین اس دار فانی تو کوچ کر کے اللہ سب دے درجات وچ بلندی اور سانو اپنی زندگی نو کامیابی اور کامرانی وال لے جان دی توفیق مرحمت فرمائے برادران اسلام گرامی قدر بزرگو مومن اور کافر ایک بہت بڑی حد فاصلے زمین و آسمان دا فرق ہے
मोमिन और काफिर अंदर वजूद तकरीबन ही को जिया, खुराक तकरीबन एक जैसी, बूदोबाश तकरीबन एक जैसी, लिबास तकरीबन एक जैसा, नशिस्त पर खास एक जैसी है, लेकिन इतना फर्क क्यों है? न पैसे का फर्क है, न कद्दो कामत का फर्क है, न वजूद न पर्सनैलिटी का फर्क है, लेकिन इसके अंदर जमीन आसमान का फर्क क्यों है? हर बंदा समझता है, और जेड़ा इस फर्क को नहीं समझता या इसकी अहमियत तो आसना नहीं, तो अपने आप को मुसलमान आखता है तो फिर वो इस्लाम के एक बदनुमा धब्बा और जहालत एक दलील है। ये फर्क उलमा ने, मशाइख ने पैदा नहीं किया, मेरे रब दे कुरान ने ऐलान किया। इस्लाम का पूरा तसव्वुर मौजूद है। मोमिन ते काफिर दे दरमियान फर्क है कि मोमिन दी जिंदगी बा मकसद है और काफिर दी जिंदगी बे मकसद है। काफिर एंजॉय करता है और मोमिन इजहार तशक्कुर करता है। काफिर आंदा है कि मैं जमिया खाण लई पीण लई मौज मस्ती लई, और मोमिन आखदा है कि मैं जमिया खुदा दी इबादत लई और बंदगी। काफिर दे सामने बिजनेस है, तिजारत है, माल है, दौलत है, ताकत है, कुव्वत है, इख्तदार है, और मोमिन दे सामने परवरदिगार है और खत्म नबूवत का ताजदार है। इदी लाइन बिल्कुल मुख्तलिफ है। जेड़ा इस लाइन तो हट चुके है या हट रहे हैं, अगर वो काफिर नहीं तो काफिराना चाल वल बन रहे हैं, यकीनन वो फिर उदे असरात मुरतब होंगे उदी जिंदगी अंदर, और फिर वो खराबियां ऐसा ऐसा घर कर दिया जावेंगे। मोमिन की जिंदगी बा मकसद है, वो फिर हर जगह ते हर लम्हे जिथे भी बैठेगा वो मकसदियत वल बढ़ता है, इंजॉय नहीं करता। इस वास्ते ये जेड़ा लाभो लाभ का फलसफा है, ए मोमेंट तो हमेशा दूर होता है। जेड़ा इहदा शिकार हो जाए फिर वो इस मस्ती विच मस्त हो जाए, फिर वो बदबख्ती आहिस्ता आहिस्ता उहदा मुकद्दर बनदी है। मोमेंट दी जिंदगी वो इस माशरे विच रह के अगली प्रॉपर मुस्तकिल जिंदगी दा उनु सामने रख के उहदे लई प्लानिंग तरतीब देंदा है। मोमेंट आंदा कि मैं कमरा इम्तिहान विच आ और मैं अपने इस इम्तिहानी प्रोसेस से गुजर के अगली जिंदगी को बेहतर बनाना। काफिर आंदा सब कुछ यही है। इस फर्क को सामने रख के जेड़ा बंदा जिंदगी को तरतीब देता है फिर उदा मेरे और आपके आका और मौला सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन का किरदार और मोमिन की मिसाल की है। फरमाया उस ऊंट की माने दे जिदी नकेल एक बच्चे कोले छोटे कोले बड़े कोले को चाहे ते ऊंट नु उठाए, चाहे ते बिठाए, चाहे ते तेज चलाए, चाहे ते ऐसा चलाए। मतलब मोमिन फिर मेरी मैं क्यों कैसे मन नहीं होता। मोमिन नु पता है कि डायरेक्शन कुरान ने अता फरमाई है और उसूल रब दे रसूल ने अता फरमाए ने, मेरा ये रास्ता इतना कामयाब है, मैं जो कुछ करना चाहना इस दायरे विच रह के अल्हम्दुलिल्लाह फिर कामयाबियां और कामरानियां उदा मुकद्दर बढ़ दिया। लेकिन फिर अपने आप को समझाने की गल जब इस किरदार को हट जाए, क्योंकि मोमिन एक ऐसी पावर और शान और ताकत है कि तुसा इस तू अंदाजा कर लो कि ओरिजिनल नमरूद, ओरिजिनल फिरौन, ओरिजिनल शद्दाद और हामान, छोटिया छोटिया फिरौनियां की गल नहीं, ओरिजिनल ओरिजिनल फिरौन और नमरूद बमाए ताकत और इक्तदार और माल एक पलड़े च रख दो, एक पलड़े विच मजदूर मोमिन दी पाटी पुरानी जुत्ती रखी जाए तो एदा भी मुकाबला नहीं, एदा भी मुकाबला ईमान की पावर। अगर को खुद आखे मैं तो सबको बराबर समझता हूं, इहदा मतलब है वो अगर काफिर नहीं तो करीब करीब है रास्ते नहीं हो।
ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਮਾਨ ਦੀ ਪਾਵਰ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਮਾਨ ਉਸ ਬਾਤਿਨ ਦੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗੁੰਬਦ ਦੇ ਖਜ਼ਰਾ ਦੇ ਮਕੀਨ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਤਾਕਤਵਰ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਤਨਾ ਹਸਾਸ ਔਰ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਵੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਹਸਾਸੀਅਤ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਤਿਆਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਇਤਿਆਦ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਾਨੀ ਬਵਕਤ ਜ਼ਨਾ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਆਪਣਾ ਕਟਵਾ ਬੈਠਦਾ ਹੈ ਸੂਦ ਖਾਵਣ ਨਾਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੱਟਦਾ ਹੈ ਰਿਆਕਾਰੀ ਨਾਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੱਟਦਾ ਹੈ ਬਦਕਾਰੀ ਔਰ ਬਦਕਾਰਾਂ ਦੀ ਯਾਰੀ ਨਾਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੱਟਦਾ ਹੈ ਔਰ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਕੁਰਬਤ ਸੋਬਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਨਾਲ ਇਹ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਬਤ ਤੇ ਕੁਰਬਤ ਕੋ ਅਸਰਾਤ ਮੁਰਤਬ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਚੰਗਿਆਂ ਨਾਲ ਬੈਠਣ ਨਾਲ ਦੌਲਤਮੰਦ ਔਰ ਮੁਤਕੱਬਰ ਨਾਲ ਬੈਠਣ ਨਾਲ ਤਕੱਬਰ ਗਰੂਰ ਔਰ ਦੌਲਤ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਇਹ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਮਾਯੂਸੀ ਵੱਲ ਵੜਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਸ ਲਗਜ਼ਰੀ ਮਾਹੌਲ ਵੇਖ ਕੇ ਘਬਰਾਉਂਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਲਗਜ਼ਰੀ ਮਾਹੌਲ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਦੀ ਗੋਲੀ ਖਾ ਕੇ ਸੌਂਦਾ ਹੈ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਹੱਕ ਹਲਾਲ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇੱਟ ਦਾ ਸਿਹਾਣਾ ਵੀ ਬਣਾਵੇ ਤਾਂ ਨਿੰਦਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ सुकून दौलत में नहीं इकबाल फरमाते हैं काफिर की ये पहचान के आफाक में गुम है और मोमिन की ये पहचान कि गुम उसमें है आफाक है वो भी दुनिया में रहता लेकिन वो दुनिया की परवाह नहीं करता ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਖਤਮ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਇਤਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਖਾਲਿਕ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰਾਜ਼ਿਕ ਵੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾ ਹੈ तवज्जो है ना अंग्रेजी बोलन दा ना इल्म नहीं दरवाजे नु डोर अम्मा नु मैम पियो नु डैड कुत्ते नु डॉग आखण दा ना इल्म नहीं है इल्म दो चीजां दा ना है एक पालन वाले रब दा पता होवे दूसरा संभालन वाले मुस्तफा दा पता होवे बस जेड़ा इस तो आशना है ओ मोमिन ओनु पता है कि मेरी जिंदगी कैसी है ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਤਸੱਵਰ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਏਗਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅੱਛਾ ਮੂਮਿਨ ਦੀ ਕੁਝ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਨੇ عطا ਫਰਮਾਈਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਭਈ ਇੱਕ ਵੇਲਾ ਐਸਾ ਵੀ ਆਇਆ ਇਸ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੂਮਨਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਕਮ ਆਈ ਮਗਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਔਰ ਕਾਮਰਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਖੜੀ ਹੈ ਹੁਣ ਮੂਮਨਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ 1 ਅਰਬ 70 ਕਰੋੜ ਤੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਔਰ ਕਾਮਰਾਨੀ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਰੁਸ ਚੁੱਕੀ ਹੈ हर गंदी खबर का ताल्लुक साढ़े नाल दहशतगर्दी तो लैके ते इंसानियत के हवाले नाल कोई भी ऐसी खबर नहीं जड़ी मुसलमाना नाल ना जुड़ी हो वजह कि असा उस रूट तो हट गया जेड़ा रूट साड़ी कामयाबी और कामरानी लई मुस्तफा करीम ने लाया मोमिन की पहली क्वालिटी हर बंदा सोचे शिया सुन्नी वहाबी देवबंदी चकड़ालवी भकड़ालवी यही यही भला पीटे हो पीपे हो नूने हो हिंदी हो सिंधी हो बलोच हो पठान हो सरेकी हो मोमिन दी तसव्वुर जेड़ा कुरान ने बयान फरमाया वो सोचो साडे विच है ते शुक्रे नहीं है ते करीब करीब हो के कोशिश करिए क्योंकि ये इज्तिमा बेमकसद नहीं बा मकसद ये इज्तिमा मोमिन ने पहली क्वालिटी केड़ी है फरमाया इन अल्लज़ीन कालू रब्बुल्लाह استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون جڑا بندہ قرآن کا سبحان اللہ کہ اللہ تیرا شکر ہے قوم قرآن سنن والی ہے ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਰਨ ਦੇ ਮੂਡ ਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣਾ ਰੁਖੇ ਜ਼ੇਬਾ ਜ਼ਰਾ ਥੱਲੇ ਰੱਖੇ ਜ਼ਰਾ ਬਾਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਾ ਮਕਸਦ ਇਸਤਮਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੇਮਕਸਦ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਥੱਲੇ ਰੱਖ ਕੇ ਬੈਠੇ ਬਾ ਮਕਸਦ ਇਸਤਮਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਸੁਣੀ ਜਾਣਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਹੌਲੀ ਬੋਲੋ ਤੇ ਬਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਮਕਸਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠਿਆ ਸੁਣ ਵੀ ਰਿਹਾ ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸੁਣ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਫਰਮਾ ਮੂਮਿਨ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੈ ਮੂਮਿਨ ਹੋ ਲਾਇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਸ ਬਾਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅੱਲਾ
जैसी लालच नाल नहीं जुड़दा, सलाह जैसी सूद जैसी व्याकारी जैसी मिलावट जैसी ओ घटिया मामला तू बचदा है ओनू पता होगा है रिश्क दा जिम्मेदार ना मैं हां ना मेरा बाबा है ना मेरी तानी है ना मेरा फर्ज है مومن دی بنیاد ہے رزق دیون والا کون ہے تھوڑا جہا ہولی ہولی اچھا جیڑا اس میٹھے تے سونے نام تے خوش ہوندا ہے او دا ایک واری پھر بولے اللہ سلامت رکھے او زبان جیڑا ایک واری پھر بولے یہ دا مطلب اے نہیں ہوندا کو سانو چس سن یہ دا مطلب اے ہوندا تہاڈی توجہ یکساں ہو جاندی ہے نا تاں کر رہا جدو بندہ دے میرا رب بولو ہونے تساں سن دے پیا میں حضرت علامہ دی زبانی اللہ دے جلیل القدر پیغمبر سیدنا ابراہیم دے بارے چ قدرت خود اعلان فرماندی ہے وقت خاص اللہ ابراہیم خلیلا تینو میرے رب نے چھوڑ لیا ہے اللہ دا مقبول جلیل القدر بندہ ابراہیم خلیل اللہ سب تو پہلے اپنی والدہ ماجدہ نو فرمانے اما میں نو ایک اس میرا پالن والا کھونے نبی دا پیغام یہی ہے رسول دا پیغام یہی ہے دین دا نور یہی ہے شریعت دی روشنی یہی ہے مومن دی شان یہی ہے اونوں بنیادی طور تے پتا ہوے میرا خالق تے مالک رازق صرف اللہ ہے اس نقطے تو جڑا واقف اور آشنا ہے او کدے بھی حرام کاری نہیں کرے گا رشوت جیسی لعنت نال نہیں جڑے گا سود تے بزنس کر کے اپنے ایمان نو تباہ نہیں کرے گا کدے بھی ہو چینی اندر دودھ اندر آٹے اندر نمک اندر مختلف چیزاں وچ ملاوٹ کرن والا یا کم تولن والا یا جھوٹ بول کے سودا بیچن والا نہیں ہوے گا اے تو پیمان کرنا ساڈے تے ضروری ہے جدوں اساں رزق دے حوالے نال سوچ لیا شاید میرا فن میری زبان میرا کلام میری تحقیق میری ریسرچ میری ٹیکنالوجی میرا سائنس میری جناب والا چلاکیاں میرے رزق دا باعث بنتی ہوئے اے غلط ہے غلط ہے 100% غلط ہے رزق صرف اور صرف میرے رب نے عطا فرما رہے اور عطا فرما رہی ہے مومن سب تو پہلے اس بات دا اعادہ کرے اور شکر کرے اللہ دا بندہ کیونکہ اللہ ایڈا بے نیاز ہے اپنے دشمن نو نہ منن والے دا بھی روزی ٹکر بند نہیں کرے دا ہر ایک نو عطا فرمائے دا اچھا پھر مومن دی کوالٹی ہے بے جس ویلے سوچ لیں دے اس تو اگلا سفر شروع ہوندا ہے او دی وجہ حرام کھا کے نماز پڑھے نماز قبول ہری ہری بولو اللہ تیرا شکر ہے سارے انو پتہ ہے حرام کھا کے نماز پڑھو نماز قبول حق مار کے حج کرو حج قبول بھین بھرا رشتہ دار عزیزاں دا حق مار کے عمرہ کرو قبول کئی نو جناب جھوٹ بول کے فراڈ کر کے گھٹ تول کے حرام کما کے کسے نے کوئی عبادت کی تھی 40 دن ایک لقمہ حرام دا کھادا ہویا تیری عبادت تے تیری دعاواں دی قبولیت دے اگے بند بند کے رکاوٹ بن کے کھڑا ہو جاؤں گا او خود سوچو تیرے میرے معاشرے اندر سوسائٹی اندر کتنے افراد موجود نے جدو اسا اس لعنت تو بچ جاواں گے پھر سانو کوئے کھڑکا کے تبلیغ کرن دی ضرورت نہیں پائے گی پھر مومن گزرتا جائے گا محمد دین دا جھنڈا اچھا ہوگا جائے گا ایک کردار ادا کریے تے سے ہن دیکھ لو اساں پوری پاکستانی قوم دے شکر گزار ہاں جڑے آ دن ماشاءاللہ فرانس دی بے غیرتی اور بدبختی دی وجہ تو اساں باہر دی چیزاں دا بائیکاٹ کرنے ہیں لیکن لوگ وقت پوچھتے ہیں اچھا اے دسو اپنی چیز کیڑی گنو سہی ہر شے چ تا ملاوٹ ہے
नाराज तो नहीं हुए, थोड़ा जहा हौली बोलो, कैसा मुसलमान है। अच्छा हैरान कुन बात होगी ये, माशाल्लाह सारी जिंदगी हराम कमाया, रिश्वत लई, वत तस्बीह चा के बाबा जी और मस्जिद च बैठे होंगे थे, इदा मतलब है रब नाल ही मजाक किया उड़े ने। क्या बात है, चंगा भला पियो नु पता है पुत्र दी कमाई हराम है, रिश्वत दा समान है, कोठी दे उते लिखो है माशाल्लाह। ओ खुदा नाल ही धोखा, नाराज तो नहीं, थोड़ा जहा हौली बोलो, कितना बदनसीब बाबा है, पता है मेरे पुत्र की तनखा तक 70,000-80,000 लाख, लेकिन ये 10 करोड़ का बंगला हराम की कमाई नाल बढ़ाए, वो कसूर पुत्र का भी है, लेकिन वो मरण वाला बाबा कितना बदनसीब है, जरा पुत्र की हराम कमाई खा के अपनी इबादत भी जाया कर गया, लेकिन वो कितना खुश नसीब बाप है जिसने सारी जिंदगी दुर्वेशी नाल कट्टी है, मोहम्मद दीन की चौकीदारी की है, अपनी जिंदगी च देख के ही आए, उहदा बेटा कहीं कुर्सी ते नहीं मोहम्मद दे मुसल्ले ते खड़े होके दीन दा तहफ़्ज़ुज़। इस तो बड़ा कोई खुश नसीब है, थोड़ा जहा हौली बोलो, असल जिंदगी है वे, जिंदगी तो मुक वेंदी, हर एक दी मुकदी है, लेकिन जिंदगी दी चस्त आनी है ना, माजूर बजुर्ग इस दुनिया तो हिक गई है, गैरतमंद लोगों के लश्कर दा अमीर, मीनारे पाकिस्तान दी बुलंदी भी आदि खड़ी है, तो आदा प्यो भी बंदे नहीं गिन सकता, तवज्जो है कि नहीं। उन्हें आखिर टेक्नोलॉजी का सहारा लैके पुछो दाता दरबार, उन्हें आखिर फुल बादशाही मस्जिद, उन्हें आखिर बन के मरनी वो फुल ले, उन्हें आखिर बत्ती चौक बंदे टेक्नोलॉजी जिथे मुंह पाड़ के देखे ते खामोश थी वे उकुआ दिन मुहम्मद पाक की इज्जत का मुहाफिज खादे हुसैन। एक बुजुर्ग सारे मुल्क जो भी मोया जरा इस मुल्क ने सब तू बड़े ओहदे ते फैज आई, साबिक सदर आदन, लोग आदन बहुत शरीफ आई, असा तो सारे नहीं कुछ मिले भी नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, बाकी को भी नहीं मिलना चाहते, कि ओ मोए बेचारा उनके पुत्र बदनसीब समेत 5 बंदे आ, थोड़ा जहा हौली बोलो, ये तो शरीफ सदर मोए तो 5 बंदे आते पता नहीं जल्द कमीने मरसिन के उसी, थोड़ा जहा हौली बोलो, कफौत न थी वही तवज्जो है, जो है ना सिर्फ 5 बंदे आते जनाजा कह पड़ा है, मौलाना जस्टिस मोहम्मद तकी उस्मानी मकतबे देवबंद का एडा वड्डा ना है कि अगर तुहाडे चौक च खड़ा थी वने तो 5 मिंट च कम अज कम 1,000 बंदा उहदे अगे सजे खबे कट्टा थी वसी, एडा वड्डा ना है, लेकिन एडे वड्डे ना वाला बंदा भी इयो जे बंदे दा जनाजा पढ़ावे तो बंदे नहीं आंदे, ते अगर कोई आशिक रसूल मरे तो कसम खुदा दी मैं दिखे लोग रात मगरे बेले दे खड़े आने वजू डक के, मैं खैर ते उन्हें अज का जनाजा तो अपनी निजात लई पढ़ना है वदे है, शरीफ आदमी जरा सुबह अल्लाह के बाकी थोड़ा जो मुंह तले रखो, तवज्जो है ना, मकसद ये कि बख्श जिंदगी को बा मकसद तो बनाओ। अच्छा ओ नहीं जींदा एजेंसियां सारे मुल्क दे इदारे माशाल्लाह हर वेले चुकन्ने रहंदे ने, इन्हां कोल दुनिया दी एजेंसियां डरदियां सारे मुल्क दी एजेंसियां कोलों, उन्हें तहकीक की उन्हें कहीं दी कोई जायदाद, उन्हें कहे पुराने घर च एक अम्मा दी संदूक पई है, नवे घर ने तो सके सिवा किताबा भाई काशा नहीं लभी, तो सके खादा पींदा क्या हो सके खाव पीवन दयाला माई एक रोटी ते अचार दी डली बस, तवज्जो है जो कोई ना, थोड़ा जो हौली बोलो, हौली बोलो, हर एक बंदे को अपने अपने प्यारे लग दिन, असा एडे बेईमान नहीं कि सबको अपने प्यारे, जिन्हें हेवें नहीं प्यारे उन्होंने तो हक बन दे उन्होंने जिक्र करें ना, मेरे नबी कायनात के प्यारे गुलाम मोमिना दा है मेरा राजे कल्ला मेरा माले कल्ला, इसलिए कुरान ने लाल फरमा कुल लिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंजुल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज्जु मन तशा وتذل من تشاء بيدك الخير اصفى لنهار پروردگار دی خبر رکھ سوا لکھ نبیاں دا پیغام ایہی ہے 300 دن رسولاں دا پیغام ایہی ہے تیرے پاک نبی خاتم النبیین دا پیغام ایہی ہے قرآن دی ہر آیت دا اعلان ایہی ہے رسول اللہ دی شریعت دا نشان ایہی ہے آؤ جدو مومن آخدا ہے میں حرام نہیں کھانا رشوت نہیں لینی دھوکا نہیں دینا
बंदा झूठ नहीं बोल रहा, फिर अल्लाह पाक को ऐसी जिंदगी अता फरमा जाए, इस थोड़ी जिंदगी तो बाद अगली जिंदगी ऐसी मोमिन नु मयसर आ दी है जिथे लोग अपने आदिया कब्र भूल जाते वे, लेकिन मरिया मोमिन मरण तो बाद भी लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा तबिंदा रह गए। अच्छा मोमिन की क्वालिटी क्या होती है? फरमाया वो एदे ते डट जांदा है। इहदा मतलब है जिहड़ा सुमस्तकामु, कुरान ये फलसफा ता फरमा रहे है, इहदा मतलब है एक का कम औखा ही ता है, अल्फाज अल्लाह पाक ने फरमाए सुभान अल्लाह, कम औखा ही इहदे ते कम कायम रहना, ओसई उसकी कोठी चंगी है, उसकी गड्डी चंगी है, इस चंगा है, ये हर लम्हे जो नजर आना है, फेरी ते ईमान है कि तू पक्का रहे। देवन वाला कौन है? कोठी बंगला महल वेख ना टुर, रब नू वेख। अच्छा जैसा यही गल करिए अपने मुअज्जज लोगों की खिदमत अंदर यही अर्ज करिए, फिर वो लोग सानू नफरत की नजर नाल वेखदे ने, साडे हुकमरान या वो तबका। असा सिर्फ यही आखने उन्हां भाइयों की खिदमत जिन्हों सानू दीन की जितनी एक रोशनी मिली है उन्होंने खिदमत चर्च करना, वो फिर सानू जाहिल समझते, उन्होंने हक के जाहिल समझे, जिन्हू जनाजा ना लो तो हक बनता है ना मैं जाहिल आखे, जो प्यो गुसल देने के काबिल नहीं वह हक बनता कि मैं जाहिल आखे, जेड़ा अपनी बेटी बाच बच्चे के कान में बांग नहीं दे सकता वह हक बनता कि मैं वो जाहिल आखे, जेड़ा ईद की नमाज पता नहीं मैं रकू करना या तकबीर पढ़नी है वह हक बनता है सानू जाहिल आखे। लेकिन इतनी गल जरूर करने जो आखने ये पक्के रह जाओ आलम कुफर की अखे चक पा के दसो असा थोड़े पिछे खड़े हाँ, वो यूरोप हो या फ्रांस या अमेरिका आलमी दुनिया उनकी अखे चक पा के रखो, सानू रिस्क देवन वाला यूरोप अमरीका नहीं, रिस्क का मालिक अल्लाह। असा भी पक्के तुसा भी पक्के रह जाओ, फिर जो पक्के होवोगे फिर तुसा वेखोगे फिर कुरान की आंदा है, फिर ये कायम रहना, डरना नहीं, घबराना नहीं, परेशान नहीं होना। जेड़ा बंदा इस फिक्र तू हट जाए फिर वो डरदा ही डरदा है। ये 1400 साल मेरे करीब ने खुद इरशाद फरमाया, मैं फितने बारिश के कतरिया तरह थोड़े घर से उत्ते मैं वेख रहा इंज डिग रहे ने, मतलब हर फितने का लोग शिकार हो, दीन ते चलना केड़ा मुश्किल होगा जिमें तली ते अंगारा रखना मुश्किल। फिर फरमाया वक्त आएगा लोग आखेंगे फला बस्ती विच एक नेक बंदा है, क्या काफरां दी बस्ती हो सी, बस्ती तो मोमना दी है, फला इलाके विच एक अमानतदार बंदा है, ये क्यों ऐसा है? इहदा मतलब है डगर तू हट चुके आ, साड़ी डगर की है, सुमस्तकामू ततनज़्ज़ल अलैहिम अल-मलाइका अल्ला तखाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल-जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून। अगर इस फलसफे ते डिप्टी कमिश्नर है तो वह वली है, अगर डीपीओ है तो वह वली है, अगर एडमिनिस्ट्रेटर है तो वह वली है, अगर मौलवी है तो वह वली है, अगर सौदागर के ताजर के ठेकेदार है उन्होंने पता है रिस्क का मालिक अल्लाह है, इज्जत जिल्लत का मालिक अल्लाह है, वो सही नहीं गड्डी नसीब होवे तो वली है, जरूरी नहीं सज्जादा नसीब है तो वली है, जरूरी नहीं वो मसनद नसीब है तो वली है। कसम है रब की इस फलसफे नाल जुड़े औला बंदा जिस ओहदे ते मौजूद है, जिस मनसब ते मौजूद है, जिस सीट ते मौजूद है, वो अल्लाह का वली है, अल्लाह ओहदे ते राजी है, मुहम्मद पाक राजी है। इस वास्ते हर शोबे च ऐसे लोग मौजूद है, वो पुलिस विच गाजी मुमताज हुसैन कादरी की सूरत होवे, वो जुडिशरी च पीर मुहम्मद करम शाह की सूरत च होवे, वो पार्लीमेंट च इमाम नूरानी की सूरत च होवे, वो सैनेट च अल्लामा नियाजी की सूरत च होवे, अनपढ़ा विच गाजी इल्मुद्दीन की सूरत च होवे, मौलवियों विच खादिम हुसैन रजवी की सूरत च होवे, वो मुहद्दिसीन च गजाली जमान की सूरत च होवे, ओ शयूखे हदीस च हजरत जनाब मुहद्दिस आजम सरदार अहमद दी सूरत च होवे, ओ है बहरहाल वली, तवज्जो है, ओ
وہ روٹی کما رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, تجارت کر رہے ہیں, وہ وزیر ہے, مشیر ہے, حاکم ہے, ادھے تے قائم ہے, ہے ولی, جنہوں پتا ہے مالک کون ہے. بولو اچھے اچھے لوگ بھی ہیں جڑا اچھا کام کرے. ویکھو نا چودھری پرویز الہی سپیکر ہو کے تے حضور دی حدیث مبارک ان سامنے لکھے تے سانو قسم خدا دی اپنے گھر وچ نہ ساڈی پارٹی نہ تعلق, اسا اپنے گھر وچ خوش ہو کے دے یا اللہ تیرا شکر ہے چنگی ماں دی تربیت تے پرویز الہی حق ادا کیتا ہے. بے شک اگر چنگا ایم پی اے ہوے نذیر چوہان ورگا بھی اظہار کر دے تے ساڈی دی پارٹی نہ تعلق اساں نے وا اللہ تیرا شکر ہے, نہ مطلب ہے غیرت مند پیواں دی کمائی دا اثر ہوندا ہے بھاویں بندہ ہی سمجھ لیے. تھوڑا جہا ہولی بولو کہ وہ بندہ سردار ظفر اللہ خان جمالی دی صورت وچ کھڑا ہو کے اسمبلی وچ آکھے اوندی ایک جملہ پورے پارلیمنٹیرین دی زندگی کو ساری کو روڑ کے لے گیا, یا اللہ میں تیری بارگاہ وچ دعا کرنا کہ اس اسمبلی نو پہلے موت دے دے جے اسمبلی وچ تیرے معبود دی عزت دی حفاظت. تھوڑا جہا ہولی بولو مت وزیر اعظم ہوئے تبر قادیانیت دے تابوت تے کل ٹھوک کے جناب محترم ذوالفقار علی بھٹو صاحب طرح او کارنامہ ادا کردا ہے. ساڈے تک دل ہر ایک واسطے کشادن, اسا تنگ نہیں ہاں, چنگا کام کرو منبر رسول تے بیٹھ کے اسا قسم خدا دی حضور دے ذکر دے صدقے تعریف کرے. تھوڑا جہا ہولی بولو سانو اے کوئی پر بڑے بڑے دولت مند لوگ ایسے جنہاں دی دولت محمد پاک دے دین نال جڑی ہوئی, اسا تے دعا لیکن ڈٹ جاؤ کفر نو دس دو. اوندی وجہ قوم تہاڈے نال پیار کردی ہے کہ نہیں کردی؟ قوم تے ٹھپے بھی لیندی ہے, پیپیاں تے پیٹیاں تے نونیاں تے ٹھپے لا رہی ہے, اسا تے تہاڈے نال پیار کرنے تے تسا ایک امریکہ تے ایک فرانس تے ایک یورپ دے سامنے ساڈی غیرت دا سودا نہ کرو. تسا سینہ تانو, اسا تہاڈی کنڈ نہیں لگن دینے. تھوڑا جہا ہولی بولو. اوندی وجہ کہ اج انہاں دی من کے مولوی تے ساڈے کول آسو مت بوتھا کیویں لے کے آسو, اسا دے ساڈے کول این جاؤ سب کو نہ ترقی ملے کوئی حرج نہیں. اگے بھی تو کو ووٹ دے کے علاج پرائیویٹ ہسپتال ہی چک رہے ہیں, راستی گئے. تو آپ کو ووٹ دے کے بچے پرائیویٹ سکول پڑھے نے ماشاءاللہ, تو آپ کو ووٹ دے کے بھی ماشاءاللہ نوکری والا واسطے مول گھندے ہیں اگے بھی تو آرے, لیکن اسا وات بھی مطمئن ہے, لیکن حضور دی عزت سامنے کھڑے ہو سو وات سارے کل جو آسو اسا گال لے چھار پا کے اکسو اللہ تینو سلامت رکھے کانڈ نہیں لگن دیتی. ہولی ہولی بولو. ایک بندہ میں کو پیا کمل صاحب کلاں دے تے ہی گل نہ کیتی کر, میں کہ تیرے پیو دی میت تے کراں, مصطفی دا دین ہر تھاں تے دسنا ہوندا, میں کوئی اپنے بابے دادے دی تعریف نہیں جڑا اسلام دی تعریف سن کے پریشان ہوے, میں تے او سرکاری مولوی نہیں جڑا ہر ایک دے نال اگلی کرسی تے بیٹھ کے کہے اللہ نے آپ سے دین کا کام لینا ہے, میں او غیرت مند دا منبر رسول تے میں گل انہاں دی کرنی ہے جنہاں نے منبر دتا ہے. تھوڑا جہا ہولی بولو, تھوڑا جہا ایک واری ہور, ایک واری ول بولو. اشاعت میں کھڑے ہو کے اللہ میں کفر نو للکار ہو تو صحیح کانڈ نہیں لگے گی, لیکن کھڑے ہو جاؤ. اچھا اتنا ہاتھ بن کے آپ جیڑا رب چوری صاحب خان صاحب پیر صاحب علامہ صاحب وزیر صاحب ایم پی اے صاحب ہاتھ بن نہیں بیٹھے, جیڑا رب کیڑے جی مخلوق کو پتھر رچ رزق لیندا پی ہے سب کو نہ دے سکے. تھوڑا جہا ہولی بول, دوار کی انتے نہ کرو. ہاں تے کو امریکہ دا ویزا نہ لبے تا سارا قصور, تے کو یورپ دا ویزا نہ لبے تا سارا قصور, اوندے نال چھوڑ دے ایو یورپ امریکہ جڑا کل کتے طرح لوسی طرح تیرے برے صغیر وچ ودائی, تے کو اللہ کیڑی نعمت نہیں دیتی یار. سبحان اللہ, تیرے تے ملک دا صرف موسم ہی نہیں ازماون دا قسم خدا دی, تیرے تے ملک تے چپے چپے تے میٹھا پانی تے ٹھنڈا موسم ہے, او ملک تے ترس دے پین, اللہ نعمتاں دا رخ تے تیرے ال کیتا اے, تے تو اپنا رخ رب رسول ول کر کے دیکھ تے صحیح, تو تے انہاں دی اولاد ہے جڑا ایک بزرگ اینے گلی چوں گزردا گیا تے 90 لاکھ لوکاں دے کنیکشن محمد دے دین نال جڑے دا. میرے پاک نبی دے پیارے غلام مومن دی کوالٹی ہے ڈردا نہیں صرف اللہ تے, جڑا اللہ تو نہ ڈرے امریکہ دے کتیاں بلیاں تو ڈردا ہے. ڈردا ہے وہ کیا کہیں گے, یہ کیا کہیں گے, ایسا کیسے ہوگا, ویسا کیسے ہوگا, کوئی بات نہیں, بات کیا ہو سکتا, اللہ تو ڈر کے تا دیکھو. تسا اکثر ڈردے تا سارے ہیں, تسا دسو کہ جڑا بندہ 10,000 مہینے دی تنخواہ لوان والے مزدور کولو 3 لاکھ تنخواہ لے کے رشوت لے کے اپنے ڈڈ اوج پیا بھریندا اور رب کول ڈردا بیٹھا, جڑا بندہ دودھ جئی نعمت وچ ملاوٹ پیا کریندا ہے, جڑا بندہ مرچاں وچ ملاوٹ پیا کریندا ہے, کھاون پیون دیاں چیزاں وچ ملاوٹ پیا کریندا ہے, تساں دسو رب کول ڈردا پیا؟ جڑا رب کول نہیں ڈردا تواں تو ماشاءاللہ پولیس دی گڈی کول ضرور ڈردا ہے. توجہ ہے یا کوئی نہ؟
लेकिन ओ ओदे कोल डरदा है बस ओ को कई कोल नहीं डरदे है ओ कई कोल नहीं डरदे ओ अदर तो भावे थी दा जायज भी है मैं कूडे भावे मां दा इलाज करावण पियावे ने मैं को पैसे दे कितनी कमी नहीं है ओ मां जिस इयो जे औलाद पैदा कीती है जेड़े कई दी परेशानी नहीं जो दा मैं कूडे इयो दी मां को ता बोल के मर बणना चाहिदा है जेड़ा पुत्र अपनी वर्दी दा नाजायज फायदा उठा के कई लोगा दिया मजबूरियां दा फायदा चा के अपना ढेर पिया भरेंदा जालिमा बेईमाना तू मजदूरी चक्कर इस वर्दी दा नाजायज फायदा उठा के कई गरीब दी गुर्बत दा जनाजा उठाया तो मुंह क्या दिखा से वन रास्ता नहीं बची है सारे भी नहीं गाजी मुमताज भी ही कबीले चुए पुत्र पूर के हटा सी जिस मदीने वाले कबर दे विच आवणा मरे क्या मुंह दिखे से थोड़ा जा हौली बोलो कुरान आदा अल्लाह तू डरदा है मोमिन किस तू डरदा है थोड़ा जा हौली बोलो किस तू डरदा है फिर बोलो किस तू डरदा है फिर बोलो किस तू डरदा है अल्लाह तू डरदा है हर शय उदे कोल डरदी है अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास नु लोग आख्या सही ओ जंगल दा शेर आए ते चौक च बह गिए ते कुछ करो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास आए ते शेर दे कन कोल पकड़ के आदे तेरा चौक च किया काम है लोग खदर दे नहीं वे उसका सब रसूलुल्लाह दा सबक हाली तो नहीं याद है सानिया नस्ला को याद रहा सी जेड़ा रब रसूल तो डरे हर शाय हौली हौली बोलो अल्लामा इब्ने असीर ने तारीख कामिल च लिखिया हुजूर दे गुलामां दा लश्कर अफ्रीका पहुंचिया रसूलुल्लाह दे गुलामां ने डेरा लाए खेमे लावण दी कोशिश की थी इलाके दे लोग आख्या बुजुर्गो सूफी साहब मौली साहब अल्लाह वाले हो ए इत्थे खेमे ना लाओ ए जहरीले खतरनाक जानवर ही जंगल च हुजूर दे गुलाम मुस्करा के फरमाया बस उन्हें कहा जी आ हुजूर दा गुलाम ऊं जंगल दे किनारे ते असर दे टाइम वेले ठल्ली हुई हाली असर जनाब मगरिब आई कोई नहीं ते आपने खड़े होके ऐलान फरमाया ओ जंगल दे ओ दरिंदो सुन लो असा वजह तखलीक कायनात मकसूद कायनात मुहम्मद अरबी दे गुलाम रसूलुल्लाह दे नौकर ई धरती दे मालिक है असा तो आपको हुक्म पे देने सूरज डुबण तो पहले पहले जंगल खाली कर दे ओ धरती दे मालिक वारिस मुहम्मद दे नौकर इतनी गलती की आदम डिठा खतरनाक तरीन जानवर अपने निकिया निकिया बाला नु कंड ते बिठा के अपना समान चा के इवें निकले जिवें बाजारी औरतां टीवी चैनल विच उगा के नहीं निकल दिया तवज्जो है या कोई ना साडे मुल्क जेड़ी बेगैरती नु प्रमोट कीता वेंदा पिया उहदा तमाशा मिंबरा ते खड़े होके सर रोंदे रहे असा के खुदा रा मेरा जिस्म मेरी मर्जी दी बेगैरती नु डको हराम दी कमाई वाले हो ए बीमारी तुहाडे घरां विच वड़ रही है एक बड़े ऑफिसर दी बेटी बड़े दौलतमंद बेटे ने 2 साल तक ओदे वजूद नु नोचिया नोचण तो बाद 2 साल बाद हर सामने हर बड़े फंक्शन दे उते ओदे हाथ ते छत पा के नचदा रहिए ए है लिबरलिज्म ते सेकुलरिज्म जिस वास्ते उलमा दी जुबान नु खामोश कराया जा रहे है हर फंक्शन ते हाथ ते छत पा के ओ इस्लामाबाद जा शहर च नचदा रहिए 2 साल नोचण तो बाद जड़े वेले तंग थिए उदा सर तन तो जुदा करके ओसा कह ना जिस्म तेरा ते ना मर्जी तेरी रिजल्ट ए निकल दे दीन साडा नहीं दीन रब दा है रब दे नबी दा है असल दीन दे चौकीदार है जिस दुर्वेश ने सारी जिंदगी मोहम्मद पाक दे दीन दा चौकीदार कीता सुन चुके हो अल्लामा दी जुबानी दुर्वेशी नाल उदा रिजल्ट के निकला है कि मेरे पाक नबी दे सामने एक जनाजा ले आया गया पहकी ने बयान कीता है हुजूर दे सामने जनाजा रखा गया हुजूर पढ़ावण लगे साहबा कसई बाजुकात इने कुल को जैसे अमर भी सरजद होंदे हन उमूर जेड़े जाहिरी तौर ते ऐसे हन हुजूर ने इरशाद फरमाया इदी कोई नेकी याद हिवे
صحابہ کا ہور تو کوئی نیکی یاد کوئی نہیں، ایک نیکی یاد ہے اس ایک رات جاگ کے مدینے دے لوگاں دا پہرا دتا ائی، میرے پاک نبی جنازے دے اوتے کھڑے ہو کے فرمایا ایندا جنازہ میں پڑھاسا، حکو مخاطب ہو کے فرماندے نے تو ایک رات جاگ کے میری قوم دا پہرا دتا ائی تیری جنت دا میزا میں نہ جے، ایک رات نبی دی قوم دا پہرا دتا ہوے اوندا زامن نبی اے تے جے ساری زندگی محمد دے دین دا پہرا دتا ہو، یہ ہے نبی دے دین دی چوکیداری دی برکات، یہ ہے نو سمرات۔ آخری بات اور اجازت میرے پاک نبی دے غلاموں، حضور دے ایک صاحب دی ادا میں کیونکہ پچھو امی لشکر دا ڈگ ہویا گرے ہویا سامان میں باقیات لے کے آندا، جڑے ویلے جنگل کو لایا میں راہ بھول گیا، میں کہا ہن کیا کراں، میں تے پریشان ہاں، رات پہ گئی ہے جنگل ہے، اکھ میں جنگل وچ جیویں داخل تھیاں میرے سامنے ایک چنگا وڈا شیر، اصلی شیر، شیر تو گوشت سمجھتا بندے کشیا ہو یا سنی ہوابی ہو دیوبندی ہوے پیتا ہوے تو باویں پیپا ہوے تو باویں نونا ہوے، شیر تو شیر ہے نا، وہ کیا لگے آخر میں بھی وہ کو ڈٹھا ہو سی، میں کو ڈٹھا، میں آخر کوئی بات نہیں تو بھی شیر ہے تو میں بھی شیر، میں بھی شیر ہوں اپنے آپ کو، میں کہ میں کیوں گھبراواں، ای کو کیا پتا اے جنگل دا شیر ہے، میں مدینے والے دا شیر ہوں، میں کہ شیر دی اکھ چکھ پائی، اکھ چکھ پا کے کہ یا ابا الحارث نہ مولا رسول اللہ پتہ ہی ہے میں کون ہوں، اچھا اے شیر گل سن دے ہوے سنا والا لا تے سن دے، ہوے سنا والا لا تے کوئی سن دے، اونے کہا میرا پتہ ہی نہ کون ہوں، میں محمد پاک دا نوکر ہوں، میرے مالک میرے سائیں ہن پے، میرے جڑا سائیں آلو ہوے او ترکڑا ہوندا ہے، مولانا روم فرماندے نے ایک بگھاڑ بکری پیچھے لگا، بکری اگوں بھجی، بگھاڑ پیچھے بھجا، بگھاڑ وی پھس گیا، بکری وی کیچڑ وچ پھس گئی، جلے شام پئی نہ تے بکری مڑ کے بگھاڑ کو آکھا حضرت صاحب ٹھیک ٹھاک ہو، او سکھا مرے میں کو جو تو آدی پئی ہے تے میں وی تے پھسا تے تو وی پھسی کھڑی ہو، سکھا حضرت صاحب میں آدی پئی ہوں ہن شام پے گئی ہے، میں دا سائیں تے ڈانگ چا کے تے میں کو گلیندا گلیندا میرے تے کپڑ سی مرے، تیرا وی پچھو کوئی ہے یا ویل ہے، اس واسطے سائیں والا بندہ ڈردا گھبراندا نہیں، جڑے ویلے حضور دے غلاموں کو اکھنا تے شیر پوچھل ہلیندا ہلیندا سیدھا کے بہ گیا، بس اگو ٹر کے آدے ہن تے راستہ بھلے ہن آوت تک میں اپنے تیرے کارواں تک پہنچاواں، نبی دے بن منوت وت مزہ ہی نہیں آندا وت ہر شے در دیے، جتنی دیر تک ساڈے وڈے حاکم ساڈے بڑے بڑے لوگ حضور دی نوکری تے فخر تے ناز کر کے گئے نہ، جڑے ملک وچ گئے نہ کوئی انج کر کے کھڑے ہن، ہن ماشاءاللہ جڑے ویلے انہاں کو پتہ نہیں ساڈی لائن کیا ہے، اسا وقت یو ادے صبح کا بھولا شام کو واپس ہے بھولا نہیں کہتے، آؤ اسا ڈھیر سارے گناہگار ہیں، تو کو ساڈے ایباں دا نہیں پتہ، 150 دا لکھ دا پتہ سارے وچ کروڑا ایب ہیں، لیکن آؤ نبی دے غلامو اپنے پورے وقار تے اپنے پوری غیرت تے حمیت دا سودا کرن دی بجائے آؤ شہراواں تے گامزن کھبے سجے او ہووے جے کول کوئی نہ ہووے، اے گل کو خواجہ معین پاک نہیں کیتی جو ساڈے کھاتے پاؤ، اے گل کو داتا پاک نہیں کیتی، اے جے دے تے سید جماعت علی ہتھ رکھ کے ملک بنایا نا، اوں علامہ حضرت غازی علم الدین دے وکیل قائد اعظم محمد علی جناح صاحب فرمایا آئی آئین تے دستور ہوں قوم کو بڑھاونا چاہیے جے دے کول نہ ہووے تے جے کو حسنین دا پاک نانا قرآن دی صورت آئین دے گی ہووے او کو ڈھونڈن دی ضرورت نہیں، قرآن موجود ہے، آؤ اندے کول نور لے کے محبتاں ونڈیے چاہتاں ونڈیے، حرام تو بچو، سود تو بچو، ریاکاری تو بچو، حق مارن تو بچو، دکھ دیون تو بچو، تکلیف دیون تو بچو، مومن ڈھگے طرح بیل طرح ڈنگر طرح کھا پی کے مر نہیں ویندا، مومن اپنی اگلی زندگی کو سامنے رکھ کے اعمال صالحہ محبتاں چاہتاں الفتاں حلال طیب کمائی اخلاق کردار نال ایسا نور پیش کرے دے کہ وقت مصطفیٰ دا دین پھیلدا چلا جاندا ہے، اللہ کریم اس پاک دین دی چوکیداری نصیب فرمائے، رسول اللہ دی نوکری نصیب فرمائے، حضور دی غلامی اور تابے داری سانو جس مقام تے بھی ہیں، تو سارے تاجر گئے تو دین دے کے آئے، بزنس مین دین دے کے آئے، پارلیمنٹیرین دین دے کے آئے، سفیر دین دے کے آئے، ایک کم روکو نہ
جاری رہے جس نال تعلق رکھو نو پتہ لگے ایندے نال تعلق مضبوط رکھ عزت دا محافظ ہے رزق دا اور ابرو دا اے ہر حوالے نال ایسا بندہ ہے جڑا نقصان نہیں دے سکدا اللہ کریم علامہ ابراہیم صاحب دے درجات اچ بلندی عطا فرمائے دوران گفتگو اگر کوئی گل چنگی نہ لگی ہوے اودے لئی معذرت خواہاں اگر حکمراناں دے حوالے نال سخت گل سن کے کوئی پریشان ہوے اللہ دی پریشانی اچ اضافہ فرماوے اللہ دی پیڑ اچ اضافہ فرماوے اللہ سانو سارے نو حضور دی نوکری زندہ ناموس